वाइस प्रेसिडेंट हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के और रीजनल चेयरमैन हैं पंजाब के, वो अपने ख्यालात का इजहार करें। उसके बाद जो बाकी शुरका हैं वो भी उनसे भी दरख्वास्त की जाएगी और आखिर में इसको वाइंड अप करेंगे जनाब सदर जो हैं फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। अब मैं मियां मोहम्मद अदरीस साहब से गुजारिश करता हूँ कि अपने ख्यालात का इजहार। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं रॉयल टीवी के चेयरमैन मियां अब्दुल गफूर वट्टू साहब को और रॉयल टीवी की जो मैनेजमेंट और जो इंतज़ामिया वर्कर्स उन सब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। कौमी यकजहती का जो पैगाम लेकर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में तशरीफ़ लाए और मैं उनको खुशामदीद भी कहता हूँ। बड़ा ही ये मुनफरिद मकसद है आजकल के हालात में। मैं जब अब्दुल गफूर वट्टू साहब चेयरमैन रॉयल टीवी ये बात कर रहे थे कौमी यकजहती की, तो बहुत सारी बातें मेरे जहन में आ गई। एक बहुत लंबी कहानी और तसलसल जो मेरे बड़े हमें बताते हैं और जब वो बताते हैं तो हमें पता चलता है कि हम ओरिजिनली इंडिया से कहाँ से आए और किन मकसद के लिए आए, और उसके बाद इसके लिए मेरे बड़ों ने या पाकिस्तान के बेशुमार लोगों ने जो माइग्रेट होकर पाकिस्तान से यहाँ पे आए, क्या क्या तकालीफ और कुर्बानियाँ पेश की इस पाकिस्तान को हासिल करने के लिए। और इसी में मुझे एक बड़ी खूबसूरत बात सामने आई कि आज़ादी हमने पा ली। क्या आज़ादी ही हमारा एक मकसद था जो हमने पा लिया? क्या यही एक ऑब्जेक्टिव था बस? हमारा ऑब्जेक्टिव जो हमें बड़ों ने बताया कि ये तो एक आज़ादी अपनी जगह हमें थी, ज़रूरत थी और हमने पाई, लेकिन ये खाली आज़ादी नहीं थी। इस कंडीशन के साथ आज़ादी थी कि हम दुनिया में अपने दीन के साथ सुरखरू होकर एक जिंदा कौम की शक्ल में आज़ाद रहेंगे, तब ये आज़ादी काबिल कबूल और एक्सेप्टेबल है हमें। वो क्या आज़ादी होगी? जिस आज़ादी में आप अपनी इस आज़ादी में अपने दीन पर, अपने इज्जत के साथ और वो डिग्निटी, वो इज्जत, वो वकार जो दूसरी कौमों में जब आप सफ़र करें और वो आपको ना मिले तो फिर आप ये कहें कि मैं एक आज़ाद कौम या मुल्क का बाशिंदा हूँ। ये हम जैसे कारोबारी लोगों से बेहतर और कोई नहीं जानता होगा, जो हर दूसरे हफ्ते मुल्कों में, दूसरे मुल्कों में सफ़र कर रहे होते हैं और उनको अंदाज़ा होता है कि दूसरे ममालिक में जब पाकिस्तानी पासपोर्ट देखते हैं तो वो देखने के बाद उसकी कितनी कदर व कीमत करते हैं और किन किन सिक्योरिटीज़ के ज़रिए हमें गुजारा दिया जाता है, जो उनका फ्रंट लाइन इत्तेहादी होता है, जो मिलकर लड़ाई लड़ रहा होता है, जो हर तरह की कुर्बानी दे रहा होता है, चाहे वो जानी हो चाहे वो माशी हो। बहरहाल ये बहुत बड़ी दुख भरी बातें हैं और हमारे बड़ों ने हमें बताया कि जब हम माइग्रेट हुए तो हमारे कितने रिश्तेदारों ने, अजीज़ों ने, दोस्तों ने अपनी तमाम जायदाद छोड़ी, उनका कोई गम नहीं।
کتنے اپنوں کے خون بہایا، یہ کبھی بھولنے والی بات نہیں. اپنے آباء و اجداد کی قبروں کو چھوڑا، یہ غم کبھی ختم نہیں ہو سکتا. جب ان حالات میں جب لوگ یہاں پہ آ کے وہ قومی یکجہتی کے ساتھ، عزت و وقار کے ساتھ، اپنے دین اور اس معاشرت کے ساتھ جو ہمارا دین ہمیں دیتا ہے، اس کے ساتھ جب آپ زندگی بسر نہ کر سکیں، تو پھر ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے یہ سوال آج میرے ذہن میں ہے، آنے والی نسل بھی پوچھے گی. جب یہ ملک کے حالات ہوں گے تو ہم نے کیا پایا؟ کچھ لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ پاکستان ایک فیلئر اسٹیٹ کی جانب چلا گیا. کتنے دکھ اور افسوس کی بات ہے. اور یہ کیوں ہوا؟ جیسے وٹو صاحب نے ایک بڑی واضح بات کہہ دی شروع میں کہ ہم کسی سیاسی جماعت کی بات نہیں کر رہے، کسی سیاسی وابستگی کی بات نہیں کر رہے، لیکن ہمارا جرم یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہم پاکستان کی بات نہ کریں، قومی یکجہتی کی بات نہ کریں. یہ بات ہمیں واشگاف الفاظ میں اور اس جرأت کے ساتھ کرنی چاہیے، اس جذبات کے ساتھ کرنی چاہیے، ان آل سینٹیمنٹس کے ساتھ جو ہمارے بڑے جب پاکستان میں آنے کے بعد کی اسٹوریاں سناتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ ہم نے کہاں کہاں دھکے کھائے اور کہاں جا کر ہم سیٹل ہوئے اور کیسے کیسے ہم نے اپنے آپ کو یہاں پہ اسٹیبلش کیا یا پروان چڑھایا. یہ تو وہ معاشرہ تھا جہاں پہ رات 12 بجے بھی اگر ایک عورت گاؤں میں سے بھی گزر رہی ہے تو وہ سیکیورڈ ہونی چاہیے تھی. یہاں تو شہر میں دن کے 12 بجے بھی یہ ایک آدمی جو ہے وہ بھی سیکیورڈ نہیں ہے. تو یہ کمپیریزن ہم کس چیز کے ساتھ کریں کہ ہم کتنے سیکیورڈ ہیں اپنے ملک میں، اس آزاد ملک میں آزادی کے ساتھ. یہ لا اینڈ آرڈر سچویشن اتنی بڑی غمگیر کیوں ہو گئی؟ مجھے تو ایک بات کا پتہ ہے کہ یہ لا اینڈ آرڈر اس سچویشن ہماری معاشرتی ناہمواریوں کی وجہ سے ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بڑی وجہ نہیں ہے. یہ ہماری معاشرتی جو خامیاں ہے، ناہمواری ہے، اس کی وجہ سے ہے یہ لا اینڈ آرڈر سچویشن، اور جو آگے اور بڑھتی چلی جا رہی ہے. اب کتنے لوگ ہیں جو اس لا اینڈ آرڈر امن کی وجہ سے اپنے بچوں کو دوسرے ممالک میں بھیج رہے ہیں، بھیج چکے ہیں اور پائپ لائن میں لگے ہوئے ہیں. کیوں؟ کہ جو کھاتے پیتے گھروں کے لوگ ہیں یا ان کے بچے ہیں، جب ان کے پاس پیسہ ہے تو سب سے امپورٹنٹ چیز جو ان کو چاہیے وہ سیکیورٹی چاہیے جس جگہ وہ رہیں. اور اگر وہ سیکیورٹی نہ ہو تو وہ جگہ تلاش کرتے ہیں جہاں پہ سیکیورٹی ہو، جہاں پہ اپنی فیملیز کو سیٹل کیا جا سکے تاکہ ان کے بچے جو ہے ایک پرسکون اور سیکیورڈ ماحول میں تعلیم حاصل کر سکیں. اب وہی بچے، وہی برین جب دوسرے ممالک میں جاتا ہے اور پاکستان کے حالات دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں وہیں پہ بہتر ہے کہ میں وہاں پہ نوکری کر لوں، لیکن میں اب یوزڈ ہو گیا ہوں پرسکون طریقے سے